Assalamualaikum dear class. My name is Mohammad Wais and I am your science teacher. हमने जो है 7th क्लास का साइंस का फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट किया हुआ था, जिसमें हमारा ये उसी सीरीज़ का 3rd लेक्चर है। तो पहले लेक्चर में हमने ऑर्गन सिस्टम जो है ये क्या होता है ये पढ़ा है। सेकंड लेक्चर में हमने जो है वो पढ़ा है कि डाइजेस्टिव सिस्टम जो है ये क्या होता है। डाइजेस्टिव सिस्टम की हमने डेफिनेशन की थी और उसके बाद हमने पढ़ा था कि डाइजेस्टिव सिस्टम जो है ये किन किन जो हमारे जिस्म के अज़ा हैं उनके ज़रिए से ये होता है। तो ये जो है हमारा 3rd लेक्चर है, जिसमें हमने पढ़ना है कि हमारा जो मुंह है उसके अंदर क्या काम होता है। तो डाइजेस्टिव सिस्टम जो है ये हमारे जिस्म के अंदर जो हमारे ऑर्गन्स हैं उनके ज़रिए होता है। तो सबसे पहले ये जो हमारे ऑर्गन्स हैं, ये जो हमारे जिस्म के अज़ा हैं, इनमें से गुजरता है। सबसे पहले खुराक जो है ये मुंह में जाती है, देन एसोफेगस में जाती है, एसोफेगस से मैदा में, उसके बाद ये जाती है छोटी आंत में और उसके बाद जाती है बड़ी आंत में। तो इस तरीके से डाइजेस्टिव सिस्टम में जो है खुराक पूरे बॉडी के अंदर मूव करती है और बलाकर ये जो खुराक है ये हमारे जिस्म का हिस्सा बन जाती है जज़ब होकर, और बाकी जो फाजिल मादे होते हैं जिस्म से बाहर निकाल दिए जाते हैं। तो इस पूरे सवाल में एक डेफिनेशन जो है ये डियर स्टूडेंट्स आप कर लें कि डाइजेशन क्या होती है। तो ये वर्ड बार बार आएगा तो इसको क्लियर कर लीजिएगा। तो डाइजेशन जो है ये क्या होती है। डाइजेशन कहते हैं खुराक का सादा तरीन हालत में तब्दील होना जो है, ठीक है, उसे हम क्या कहते हैं, खुराक का सादा हालत में, यानी बिल्कुल जो है सादा हालत में जो कन्वर्ट हो जाए उसे हम क्या कहते हैं, डाइजेशन कहते हैं। तो दूसरे लफ्ज़ हम कह सकते हैं जो खुराक हज़म हो जाती है या हज़म होना शुरू हो जाती है, तो ये खुराक के जो हज़म होने का अमल है उसको हम डाइजेशन कहते हैं। ठीक है, अब देखें हमारे पास हम जब मुंह के अंदर नवाला भेजते हैं तो वो तो सादा तरीन हालत नहीं ना होती, तो फिर हमारे मुंह के अंदर एक प्रोसेस पूरे का पूरा होता है, तो उसमें फिर जो है वो खुराक अपनी सादा तरीन हालत में कन्वर्ट होती है। तो फिर हम कहते हैं कि हमारे मुंह में क्या हुई है, डाइजेशन हुई। तो देखते हैं कि मुंह के अंदर ये खुराक का सादा होना, ये जो डाइजेशन इसे हमने वर्ड को यूज़ किया है, लफ्ज़ को यूज़ किया है, ये कैसे होती है। जी, तो पहला पॉइंट है बेटा कि जो डाइजेशन का अमल है ये हमारे मुंह से शुरू होता है। खुराक के सादा होने का अमल कहाँ से शुरू होता है, हमारे मुंह से। तो हमारे मुंह में सबसे पहले जो चीज़ डाइजेशन के अमल में हिस्सा डालती है वो है हमारे दांत। वो क्या है, हमारे दांत हैं। हमारे जो दांत हैं ये क्या काम करते हैं, ये खुराक को काटते और पीसते हैं। हमारे जो दांत हैं ये खुराक को क्या करते हैं, काटते हैं और पीसते हैं। जो सामने वाले दांत हैं ये खुराक को काटते हैं और ये जो साइडों वाले मोलर और प्री मोलर होते हैं ये हमारी खुराक को पीसते हैं। काटने और पीसने के बाद जब ये काम हो रहा होता है तो हमारी ज़ुबान जो है ये भी इस प्रोसेस में अपना हिस्सा डाल रही होती है। तो ज़ुबान क्या करती है, ज़ुबान 2 काम करती है हमारे मुंह में। एक तो खुराक को बार बार दांतों के नीचे लाती है यानी रोल करती है मुंह के अंदर, और दूसरा सलाइवा को मिक्स करती है। अब सलाइवा क्या होता है, ये जो आपका लुआब होता है, ये जो मुंह के अंदर रतूबत आपके है, इसे हम सलाइवा कहते हैं। तो ज़ुबान जो है आपके सलाइवा को मिक्स करती है, किसके साथ, खुराक के साथ। मिक्स किस में करती है, खुराक में मिक्स करती है। आपके सलाइवा को खुराक में मिक्स करती है, ठीक है जी। तो खुराक में सलाइवा को मिक्स करती है। तो उससे अगला पॉइंट क्या है, फिर उससे अगला पॉइंट है कि जो सलाइवा है ये करता क्या है, ये ज़ुबान जो मिक्स कर रही है, बड़ा ये जो सलाइवा है ये कार्बोहाइड्रेट्स को हजम करता है। कार्बोहाइड्रेट्स की क्या करता है, डाइजेशन करता है। ठीक है जी। तो सलाइवा जो है ये कार्बोहाइड्रेट्स की क्या करता है, डाइजेशन करता है। अब कार्बोहाइड्रेट्स क्या होते हैं, देखें हम जो भी खुराक खाते हैं
وہ کسی نہ کسی خاص کیٹیگری سے بلونگ کرتی ہے. ہم جو ڈیلی مرہ چیزیں کھاتے ہیں وہ یا تو کاربوہائیڈریٹس ہو سکتے ہیں, فیٹس ہو سکتے ہیں, وٹامنز ہو سکتے ہیں یا پروٹینز ہو سکتے ہیں. تو کاربوہائیڈریٹس والی غذا کون کون سی ہے؟ تو دیکھیں یہ جو ہم روٹی کھاتے ہیں اور اس کے بعد میدا جو ہوتا ہے اس سے بنی ہوئی جتنی بھی پروڈکٹس ہیں یہ ساری کی ساری کاربوہائیڈریٹس انریچ ہوتی ہیں. ان میں کاربوہائیڈریٹس بہت زیادہ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ جو پیسٹریز اور یہ جو بیکری کی چیزیں ہیں, یہ بسکٹ وغیرہ, یہ سارے کاربوہائیڈریٹس ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ہمارا جو سلائیوا ہے یہ منہ کے اندر ہی کاربوہائیڈریٹس کی ڈیجیشن شروع کر دیتا ہے. یعنی آپ کے جو کاربوہائیڈریٹس ہیں وہ آپ کے منہ کے اندر ہی ان کی ڈیجیشن ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے جی. تو اس کے بعد جناب جب یہ سارا عمل ہو جاتا ہے, جب منہ کے اندر دانت بھی خوراک کو کاٹ لیتے ہیں, پیس لیتے ہیں, زبان بھی اپنا کام کر لیتی ہے, سلائیوا کو مکس کر لیتی ہے, تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے, ہماری جو خوراک ہے یہ نرم اور نمدار ہو جاتی ہے. نرم اور نمدار ہو جاتی ہے, بالکل سافٹ سا ایک لوکھڑا سا بن جاتی ہے. اور یہ نرم اور نمدار ہو کر پھر جو ہماری زبان ہے یہ کیا کرتی ہے, اس خوراک کو پکڑ کر حلق میں بھیج دیتی ہے, منہ کے پچھلے حصے میں دھکیل دیتی ہے. تو منہ کے پچھلے حصے سے آپ کی حلق سے جو ہے خوراک پھر کہاں پہ چلی جاتی ہے, وہ آپ کے حلق سے آپ کے ایسوفیگس میں چلی جاتی ہے. جی, تو کچھ سمجھ آئی ہے آپ کو بیٹا؟ تو میں یہ سپوز کروں گا کہ آپ کو اس ٹاپک کی سمجھ آئی ہوگی. تو سائنس جو ہے یہ انتہائی آسان ہے, بالکل بھی مشکل نہیں ہے. آپ نے جسٹ فوکس رکھنا ہے. آپ کے جو جتنے بھی ٹاپکس ہیں یہ انشاءاللہ آپ کو بڑے اچھے سے سمجھ آئیں گے. تو ہم دوبارہ سے اس ٹاپک کو ریکال کر لیتے ہیں. ڈائجیشن منہ سے شروع ہوتی ہے. سب سے پہلے دانت اپنا حصہ ڈالتے ہیں, خوراک کو کاٹتے اور پیستے ہیں. پھر زبان سلائیوا کو مکس کرتی ہے اور خوراک کو جو ہے وہ پکڑ کے بار بار دانتوں کے نیچے لاتی ہے. پھر زبان جو ہے سلائیوا کو بھی مکس کرتی ہے خوراک میں, اور جب خوراک میں سلائیوا مکس ہو جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے, اس کے بعد جو سلائیوا ہے یہ کیا کرتا ہے, سلائیوا کاربوہائیڈریٹس کو ہضم کرتا ہے. ٹھیک ہے, اور کاربوہائیڈریٹس کی ڈیجیشن کرتا ہے, کاربوہائیڈریٹس کو ہضم کرتا ہے. تو کاربوہائیڈریٹس کیا ہیں یہ بھی آپ کو بتا دیا ہے. جب یہ سارا پروسیس ہو جاتا ہے, دانت کاٹ لیتے ہیں, پیس لیتے ہیں, زبان سلائیوا مکس کر لیتی ہے, تو خوراک نرم اور نمدار ہو جاتی ہے اور ہماری زبان اس کو منہ کے پچھلے حصے میں دھکیل دیتی ہے, جہاں سے خوراک کہاں پہ چلی جاتی ہے, ایسوفیگس میں. جی, تو یہ سارا پروسیس ہوگا ہمارے منہ میں. تو اگلے لیکچر میں ہم انشاءاللہ ڈسکس کریں گے کہ ہمارے ایسوفیگس کے اندر خوراک کے ساتھ کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. تو نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ ہم اس کو اچھے سے کور کریں گے. تو اگر آپ کو میرے جو یہ لیکچر ہیں یہ بینیفیشل لگے اور آپ کو لگے کہ یہ واقعی آپ کو جو ہے وہ ہیلپ دے رہے ہیں آپ کی سائنس پریپیئر کرنے میں, تو پلیز ڈو سبسکرائب مائی چینل, اور اس کو جو ہے اپنے دوستوں کے ساتھ اور باقی اسٹوڈنٹس کے ساتھ شیئر کریں. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, لنک کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ دوسرے بچوں کا بھی بھلا ہو سکے. تو اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے, وہاں میں یاد رکھیے گا. اللہ نے